बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हर गुजरते लम्हे के साथ इस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया को सरप्राइज पर सरप्राइज देते जा रहे हैं। यूं लग रहा है कि जैसे अमरीका को अपनी जो 10 साला साख है उसको बहाल करने में 1 महीने से ज्यादा नहीं लगेगा। और अब जो है वो नाज़रीन बड़े चैलेंजेस खड़े हो गए हैं। अमेरिका ने ब्राज़ील, चाइना और उसके बाद भारत के ऊपर एक बड़ा हमला कर दिया है। यूं समझ लीजिए कि अब भारत की बड़ी बड़ी कंपनियां दिवालिया होने जा रही हैं। एक बड़ा कानून जो है वो बिल पास कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है और वो है कि भारत ने पहलगाम के मामले के ऊपर, पहलगाम हमले के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप से एक बयान दिलवाने के लिए 18 लाख डॉलर जो है वो खर्च किए, लेकिन इसके काम ना आए। अमेरिका ने सारी की सारी जो दस्तावेजात हैं वो सामने ला खड़ी की हैं। भारत के अंदर कोहराम मच गया इस वक्त। ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या है ये तमाम तर आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फैसला कर लिया है कि उसने अमेरिका या फिर जो दूसरी ताकतें हैं उनके साथ इस तरह का माहौल बना देना है कि कोई भी इनकी तरफ ना देखे। जैसे चाइना और रशिया है, ये 2 बड़ी ताकतें हैं और अब अमेरिका ने इस तरह का माहौल बना दिया। पहले तो छोटे छोटे टैरिफ आयद करने का फैसला किया गया जी, 25% भारत के ऊपर टैरिफ आयद कर दिया। लेकिन नाज़रीन अब जो खबर है वो एक एटमी हमले से छोटी नहीं है। आप अंदाजा लगाइए, जो रशियन एनर्जी है उसके बहुत बड़े बेनिफिशियरी जो है वो यूरोपियंस हैं। और यूरोपियंस जो हैं वो इस वक्त देख रहे हैं कि जी अगर ये ग्रीनलैंड के ऊपर हमला कर देता है अमेरिका और उसके ऊपर कब्जा करता है तो यूरोप जो है उसके अंदर काफी ज्यादा हलचल मच जाएगी और यूरोप आपस में डिवाइड हो जाएगा। जब यूरोप जो है वो रशिया के साथ जो एनर्जी के हवाले से एग्रीमेंट्स करता है तो डेफिनेटली इन सैंक्शंस का शिकार जो है वो रशिया भी होगा और जो यूरोपीय ममालिक हैं वो भी मुश्किलात में आएंगे। लेकिन सरेदस्त ये जो फौरी तौर पे फैसला किया जा रहा है इसमें बड़ा धचका जिसको लग रहा है उसमें ब्राज़ील, चाइना और उसके बाद नाज़रीन इंडिया है। नाज़रीन, ये वो ममालिक हैं जो रशिया से सस्ता तेल खरीदते हैं और सस्ता तेल खरीद कर ये बकौल अमेरिका के इस जंग को फ्यूल फ्राहम कर रहे हैं। अब नाज़रीन जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो रजामंदी से एक बिल पेश किया जा रहा है कांग्रेस के अंदर और ये बिल है जिसमें रशियन तेल और एनर्जी खरीदने पर 500% टैक्स जो है वो लगाया जा रहा है। 500% टैरिफ जो है वो आयद किया जाएगा उन ममालिक के ऊपर जो रशिया से ऑयल खरीदेंगे। अभी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि मुझे खुश करने के लिए इंडिया ने काफ़ी हद तक जो ऑयल की परचेज है वो इससे काफ़ी हद तक कम की है। लेकिन नाज़रीन अब जो भी की जा रही है, पहले आप देखें कि जो इनकी रिलायंस इंडस्ट्रीज है, रिलायंस इंटरनेशनल है, वो रशिया से तेल खरीदते थे, उसको रिफाइन करते थे और इंडिया जो है उसे अमेरिकन को बेचने में सिर्फ उन्होंने तकरीबन $1 अरब उसमें उन्होंने कमाया रिलायंस ने 1 साल के अंदर। तो दीगर ममालिक को जो बेचा जा रहा है ऑयल उसमें तकरीबन $15 फी बैरल जो है ना रिफाइन करने के बाद ये फायदा ले रहे हैं इस ऑयल से। तो अब जो है वो रशियन ऑयल खरीदना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा और चाइना जो है वो बढ़ेगा नाज़रीन आ जाके ईरान की तरफ। और मैंने बताया था कि ईरान से अगर ये ऑयल खरीदते हैं और ईरान के साथ बड़ा मुआहदा है, चूंकि ऑलरेडी उनके ऊपर पाबंदियां हैं लगी हुई हैं, वो उनको तो रोला ही कोई नहीं है क्योंकि वो तो अमेरिका को कोई चीज़ बेच ही नहीं रहे। तो चाइना को अगर वो बेचते हैं तो नाज़रीन इससे कम अज़ कम जो है वो ईरान की कमर सीधी हो जाएगी। ईरान जो है उसमें कम अज़ कम 1 करोड़ नौकरियां पैदा होंगी जो कि ईरान की मईशत को यूं समझ लीजिए कि 180 एक बहुत बड़ा जो है वो टर्न देंगे। तो इससे क्या होगा कि नाज़रीन ईरान जो है जो इस वक्त उनके मुल्क के अंदर मामला चल रहे हैं उससे बहुत हद तक निकल सकता है। तो डेफिनेटली अमेरिका ऐसा होने नहीं देगा, वो इसके लिए भी कोई ना कोई उन्होंने इसका तोड़ निकाला होगा। अब नाज़रीन जो बड़ा अटैक है ये है इंडिया के ऊपर, चाइना के ऊपर और
برازیل کے اوپر، کیونکہ یہ رشین تیل سب سے زیادہ یہ خرید رہے تھے اور یہ خرید کے اس کو ریفائن کر کے تو اس کو استعمال میں لا رہے تھے۔ رہی بات پاکستان کی، تو پاکستان پہ نہ کوئی رولا تھا، نہ کوئی ڈھولا تھا، نہ کوئی رولا، پنجابی میں یہ کہتے ہیں۔ تو پاکستان جو ہے اس کو تو ٹینشن ہی کوئی نہیں کسی قسم کی، تو ہم پہلے ہی امریکن آئل خرید رہے ہیں۔ تو اس وقت ناظرین یہ بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ جو ہے اس نے یوں سمجھ لیجئے کہ دنیا کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ چیزا کہ ابھی یہ بل جو ہے منظور نہیں ہوا، لیکن کانگریس میں اگر یہ بل منظور ہو جاتا ہے تو لینڈسے گراہم نے کہا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا اٹیک جو ہے وہ کنسیڈر کیا جائے گا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، وہ ہے بھارت کے حوالے سے۔ ناظرین بھارت کی مودی سرکار نے پہلگام حملے کے اوپر جو مودی ہے اس نے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے قریب جو لابنگ فرم ہے اس کو ایک بہت بڑی اماؤنٹ $18 لاکھ دیے تاکہ جو خبریں ہیں ان کو رخ بدلا جا سکے، اور ایک بیان جو ہے اس حوالے سے جو انڈیا کا جو پہلگام حملے کا ایک پروپیگنڈا کیا گیا تھا، جو ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا تھا انڈیا کی جانب سے، اس کو انڈیا کے حق میں دینے کے لیے پاکستان مخالف ایک بیان ٹرمپ سے دلوانے کی کوشش کی گئی، لیکن اس میں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اب جو فارا کے نئے ڈاکومنٹس لیک ہوئے ہیں وہ سامنے آئے ہیں، تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ انڈیا نے $18 لاکھ جو ہیں وہ صرف اس کام کے لیے دیے تاکہ میڈیا جو ہے اس کی جو ڈائریکشن ہے اس کو تبدیل کیا جا سکے انڈیا کے حق میں، لیکن ٹرمپ نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا، اور یہ بڑی ناکامی بھارت کے لیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین انہوں نے کیا کیا، ابھی وہ کال ریکارڈ جو ہے امریکہ نے جاری کر دیا ہے، جو کہ امریکہ کے جو اسپیشل سیکیورٹی آفیسر کو، اور اس کے بعد وائٹ ہاؤس کے اسپیشل سیکیورٹی آفیسر، اور اس کے بعد جو ان کے قومی سلامتی کے جو مشیر ہیں ان کو کالز پہ کالز انڈینز کی جانب سے کی جا رہی تھی، اور انہیں کہا جا رہا تھا کہ آپ جو ہے وہ جنگ بند کروائیں۔ اور اس سلسلے میں جو مودی ہے وہ آج تک یہی انکار کرتا رہا جی کہ اس میں کسی تیسرے ملک کا ہاتھ نہیں ہے، یہ جنگ جو ہے وہ پاکستان نے ڈی جی ایم او لیول کے اوپر ہم سے رابطہ کیا تھا، تو انہوں نے کہا جی کہ جنگ بند کر دیں، تو ہم نے جنگ بند کر دی ہے، تو ادروائز جو ہے وہ کسی ملک کا دوسرا ہاتھ نہیں ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین چائنا نے کہا کہ مودی نے ہمیں کال کی ہے اور کہا ہے جی کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جاری جنگ تنازع کو حل کروائیں، اور ادھر جو ہے امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ ہر دوسری جگہ پہ ان کی دھوتی اتار کے ان کے سر جو ہے وہ گلے میں لٹکا دیتے ہیں اور انہیں ننگا کر دیتے ہیں۔ تو اس وقت ناظرین بھارت کو بہت بڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دی ہندو کی جانب سے یہ خبر رپورٹ کی گئی ہے، اس کے بعد ناظرین ٹائمز آف انڈیا وہاں پہ اس خبر کو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ مودی حکومت جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکنز کے جو لگائے جانے والے اگر یہ الزامات ہیں اس کی تردید کیوں نہیں کرتے۔ خود اپوزیشن لیڈر جو راہل گاندھی ہے اس کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ اگر ٹرمپ کی جانب سے جگہ جگہ پہ تمہیں ذلیل کیا جا رہا ہے تو تم کیوں نہیں اس چیز کا کہتے ہیں جی کہ ٹرمپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو ناظرین امریکہ کے جو صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ وہ اس وقت پاکستانی ریپریزنٹیٹیو کے طور پہ کام کر رہے ہیں کہ وہ ہر دوسرے تیسرے دن دنیا بھولنے کی کوشش کرتی ہے یا دنیا کچھ اور چیزوں کو سوچ رہی ہوتی ہے، تو وہ کہیں نہ کہیں سے گھما پھرا کے یہ بات جو ہے وہ لا کے رکھ دیتے ہیں کہ جی پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ میں نے بند کروائی۔ ابھی تو انہوں نے مودی کی نقل بھی اتار کے کہا جی کہ وہ کہتا ہے جی سر میں آپ سے ملنے کے لیے 5 سال سے بڑا بےتاب ہوں، تو مجھے ایک دفعہ ملنے کا موقع دیں، اور میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے ملتے ہیں۔ تو پھر کہتا ہے جی کہ وہ جو ہیلی کاپٹر آپ نے ہمیں اپاچی ہیلی کاپٹر دینے تھے وہ آپ دے دیں، ہم مزید اس کو جو ہے وہ ہیلی کاپٹرز کی تعداد کو بڑھا دیتے ہیں۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے انتظار کرو دیکھتے ہیں۔ تو یہ ناظرین ان کی حیثیت اور اوقات ہے۔ مودی جو پوری دنیا کے اندر اور پورے انڈینز کو بیوقوف بنا رہا تھا جی کہ ہم انڈیا تو ہمارے بغیر چل نہیں سکتا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ہم نے تو دنیا کو گھما کے رکھا ہوا ہے، تو اب ناظرین ان کو ان کے اوقات میں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ لائے ہوئے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔